वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है उन लोगों के लिए जो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करते हैं या मुस्तकबिल में इरादा रखते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करने का। तो आज हम जानेंगे दुनिया में स्टॉक मार्केट की इब्तिदा कब हुई। स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट या इक्विटी मार्केट। दोस्तों, इन तीनों का एक ही मतलब है। जब इन तीनों में से किसी का भी नाम लिया जाए तो आपको समझ जाना चाहिए ये शेयर बाजार के बारे में बात हो रही है। इसके अंदर आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीद भी सकते हैं और उसको बेच भी सकते हैं। शेयर खरीदने का मतलब आप उसके कुछ परसेंट के मालिक बन रहे होते हैं। इसको एक मिसाल से समझते हैं। अगर आप एक कंपनी बनाना चाहते हैं और आपके पास सिर्फ 10,000 रुपया है, मिसाल दे रहा हूँ मैं, सिर्फ 10,000 रुपया, तो इससे आप कंपनी नहीं खोल सकते। आपको इतने पैसों की और ज़रूरत है। तो आप अपने दोस्त के पास जाते हैं और उसको कहते हैं मैंने ये वाला काम सोचा है, ये मैंने प्रोजेक्ट लगाना है, ये मैंने कंपनी बनानी है, तुम भी इसके अंदर 10,000 इन्वेस्ट करो और मेरी कंपनी के 50% के हिस्सेदार बन जाओ। इस तरह जो कंपनी वजूद में आएगी तो उसका 50% प्रॉफिट आपको मिलेगा और 50% आपके दोस्त को मिलेगा, क्योंकि 50% जो कंपनी के शेयर थे उसके पास थे। इसी को अगर बड़े पैमाने पर जब वो कंपनी करती है तो वो दोस्तों के पास जारी बात उतनी जाती, इतना पैसा होता नहीं है, तो वो पूरी दुनिया को ऑफर करते हैं ये हमारी कंपनी है और आप इसके अंदर पैसा लगाओ। और इस तरह कंपनियां पूरी दुनिया के अंदर अपने शेयर बेच के पैसा इकट्ठा करती हैं अपनी कंपनी के लिए। लेते हैं हिस्ट्री ऑफ शेयर मार्केट। स्टॉक मार्केट की इब्तिदा आज से तकरीबन 404 साल पहले हुई। एक डच इंडियन कंपनी, ईस्ट इंडियन कंपनी नहीं, जिसने हिंदुस्तान पे हमला किया था और हम पे राज किया था। सन 1600 ईस्वी को एक डच ईस्ट इंडियन कंपनी ने काम शुरू किया था। उस टाइम ज्यादातर जो कारोबार था, ट्रेड था, वो शिप्स के जरिए, बड़े बड़े जहाज़ों के जरिए किया जाता था। और ये कंपनी अपने जहाज बड़े दूर दूर इलाकों पर भेजती थी। उस वक्त दुनिया डिस्कवर हो रही थी, नई नई दुनिया के इलाके दरियाफ्त हो रहे थे, तो इसलिए इस कंपनी को बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती थी, बहुत ज़्यादा खर्चा होता था इसका किसी नई जगह को दरियाफ्त करने के लिए। वो जगह डिस्कवर करके उस जगह पे अपना माल बेचते थे। जैसा कि मैंने पहले बताया, इस कंपनी को उस वक्त पैसों की बहुत ज़रूरत थी। एक टाइम में किसी भी बंदे के पास इतने पैसे नहीं थे वो अकेला इस कंपनी को चला सके। तो इस वक्त इस कंपनी ने ये डिसाइड किया, इन्होंने आम पब्लिक को सरेआम ऑफर दी, आप हमारे जहाज़ों में पैसा लगाएं और जब ये तिजारत करके, ट्रेड करके वापस आएंगे और जिसने भी जितने पैसे लगाए होंगे उसके शेयर के हिसाब से प्रॉफिट उसके अंदर तकसीम किया जाएगा तमाम शेयर होल्डर में। तो इस तरह दुनिया का पहला स्टॉक मार्केट वजूद में आया। आज के दौर में हर मुल्क के पास अपना स्टॉक एक्सचेंज मौजूद है और ये किसी भी मुल्क का फेस के तौर पे काम करता है। किसी भी मुल्क की माशी हालत देखनी हो तो उसके लिए स्टॉक मार्केट देखने से काफ़ी हद तक पता चल जाता है मुल्क के माशी सूरत हाल क्या चल रही है। जान लेते हैं व्हाट इज स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज वो बिल्डिंग है जिसमें शेयर खरीदे जाते हैं और बेचे जाते हैं। स्टॉक एक्सचेंज ऐसी बिल्डिंग है जिसके अंदर तमाम कंपनियों के जो लिस्टेड है उसके अंदर उसमें शेयर बेचे जाते हैं और खरीदे जाते हैं। और स्टॉक एक्सचेंज को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट। प्राइमरी मार्केट वो जगह होती है जहां कंपनी अपने शेयर पेश करती है बेचने के लिए। प्राइमरी मार्केट वो मार्केट होती है जहां कंपनी अपने शेयर को फरोख्त करने के लिए पेश करती है। ये कंपनी के ऊपर है वो कितनी प्राइस रखती है, ये डिपेंड ऑन डिमांड है भी उस वक्त शेयर की कितनी डिमांड चल रही है। अगर एक कंपनी 1 लाख रुपए की कंपनी है, वो अपने 1 लाख शेयर इशू करती है 1 रुपए के हिसाब से। अगर कंपनी अच्छी है, लोगों के अंदर इंटरेस्ट बढ़ेगा, लोग उसको खरीदेंगे और जब वो खरीदेंगे तो कंपनी महंगे से महंगा अपना शेयर पेश कर सकेगी बेचने के लिए और इससे कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकती है। तो हमने जाना है जो प्राइमरी मार्केट है, कोई भी कंपनी जब लिस्ट होती है तो वो अपने आप को जब पेश करती है अपना शेयर बेचने के लिए तो वो अपनी बोली लगाती है। तो इसमें ज़बरदस्ती नहीं होती। अगर उस बोली पे कोई भी आम पब्लिक या कोई भी और इन्वेस्टर पैसा लगाता है तो
تو وہ اپنی مرضی سے اس کو نظر آ رہا ہے یہ کمپنی ہے اچھی کمپنی ہے، اس کی ویلیویشن اچھی ہے، اچھی پروڈکٹ بنا رہی ہے، یہ آگے جا کے اچھا پرافٹ کمائے گی، یہ کمپنی نے پہلی بار بولی لگانی ہوتی ہے تو اس کو پرائمری مارکیٹ میں بولی لگائی جاتی ہے کسی بھی شیئر کی۔ اب جان لیتے ہیں سیکنڈری مارکیٹ کو۔ سیکنڈری مارکیٹ میں کسی بھی کمپنی کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، ادھر مارکیٹ ڈیمانڈ اور سپلائی پہ چل رہی ہوتی ہے، شیئر ہولڈر کوئی شیئر بیچ رہا ہوتا ہے، کوئی خرید رہا ہوتا ہے، ادھر مارکیٹ میں ڈیمانڈ اور سپلائی کو دیکھ کر شیئر اوپر اور نیچے ہو رہا ہوتا ہے۔ تو پہلے ہم نے پڑھا ہے پرائمری مارکیٹ میں کمپنی کے ہاتھ میں ہوتا ہے شیئر کی پرائس، اور سیکنڈری مارکیٹ میں کمپنی کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، پھر ساری زندگی کمپنی کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہتا، یہ عام لوگوں کے ہاتھ میں رہتا ہے جو اس کے شیئر ہولڈر ہوتے ہیں، اور ڈیمانڈ اور سپلائی پہ رہتا ہے، کتنی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے شیئر کی، اگر کمپنی آگے جا کے اچھا پرفارم کرے گی تو اس کا یقیناً ڈیمانڈ بڑھے گی اور شیئر مہنگا ہوگا، اگر کمپنی کسی بھی وجہ سے اس کا کاروبار ختم ہوتا ہے یا اس کا کاروبار پیچھے کی طرف آتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کی سپلائی بڑھ جائے گی، ریٹ کم ہو جائے گا، اس کا نقصان زیادہ سے زیادہ کمپنی کو ہوگا کیونکہ اس کی ویلیویشن اس سے کم ہوگی۔ امید ہے آپ جان چکے ہوں گے پرائمری مارکیٹ اور سیکنڈری مارکیٹ۔ اب جان لیتے ہیں جی ہسٹری آف پاکستان سٹاک مارکیٹ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ کا آغاز 1947 کو کراچی سٹاک ایکسچینج سے ہوا۔ اسی سال پاکستان نے برطانوی راج سے آزادی حاصل کی تھی۔ ابتدائی دور میں تجارت برطانوی دور سے وراثت میں ملنے والے فریم ورک کے تحت ہوئی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان سٹاک مارکیٹ نے بہت ساری تبدیلیاں دیکھی، جس میں تجارتی نظام کو ڈیجیٹل کیا، جس میں تجارتی اصلاحات لے کے آئے، خود کا ٹریڈنگ کا سسٹم لے کے آئے، سرمایہ کاروں کو تحفظ فراہم کیا۔ اب ہم جان لیتے ہیں پاکستان میں کتنی سٹاک ایکسچینج کا قیام ہوا۔ پاکستان کے بننے کے ساتھ ہی کراچی سٹاک ایکسچینج وجود میں آ گئی تھی، اور اس کے بعد مزید ضرورت پڑنے پر لاہور سٹاک ایکسچینج اور اسلام آباد سٹاک ایکسچینج کی بنیاد رکھی گئی تاکہ تاجروں کو جو متعلقہ علاقوں کے ان کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کی جا سکے۔ اب جان لیتے ہیں SECP کا قیام کیسے وجود میں آیا۔ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کو 1997 میں قائم کیا گیا۔ اس کا مقصد پاکستان کے اندر تمام کیپٹل مارکیٹوں کو ریگولیٹ کرنا تھا تاکہ منصفانہ اور شفاف تجارت کو یقینی بنایا جا سکے۔ اسی طرح چلتے چلتے سن 2000 میں تمام مارکیٹ کو ڈیجیٹل کر دیا گیا اور اس کو آٹو مینشن کر دیا گیا، جس سے بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ جو کھلے عام آگے ٹریڈنگ ہوتی تھی، بولیاں لگتی تھیں، اس سے چھٹکارا حاصل ہوا، اور دور دراز کے علاقوں میں کہیں سے بھی بیٹھ کر لوگ اپنے جو شیئر ہیں وہ بائی سیل کر سکتے تھے۔ اب انڈیکس کی تشکیل پہ بات کر رہتے ہیں۔ 1991 میں انڈیکس کی تشکیل ہوئی، اس میں پاکستان سٹاک ایکسچینج کے اندر جو ٹاپ کی 100 کمپنی تھی ان کو اکٹھا کر کے انڈیکس کے اندر رکھ دیا گیا۔ انڈیکس کو 1991 میں پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ایک بینچ مارک کے طور پر متعارف کرایا گیا، اور KSE 30 اور KMI 30 کو بھی مارکیٹ کے مخصوص حصوں کو ٹریڈ کرنے کے لیے متعارف کرایا گیا۔ ہم جان لیتے ہیں کس طرح عالمی منڈیوں میں سٹاک ایکسچینج کا جو انضمام ہے وجود میں آیا۔ غیر ملکی سرمایہ داروں کو راغب کرنے کے لیے اور ملکی سرمایہ کاروں کو عالمی منڈیوں تک رسائی دینے کے لیے پاکستان سٹاک مارکیٹ نے عالمی منڈیوں کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی، جس وجہ سے کراچی سٹاک ایکسچینج، لاہور سٹاک ایکسچینج اور اسلام آباد سٹاک ایکسچینج کو مرج کر دیا گیا، ان کو اکٹھا کر دیا گیا اور نیا نام تشکیل آیا PSX پاکستان سٹاک ایکسچینج۔ 2016 میں ان تمام سٹاک ایکسچینجوں کو اکٹھا کر کے PSX کا نام دے دیا گیا، جس کی موجودہ شکل پاکستان سٹاک ایکسچینج موجود ہے۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو سٹاک ایکسچینج کی ارتقائی سٹوری اچھی لگی ہوگی، تو آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں، آپ اس کو لائک کریں، آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ اس طرح کا یونیک نالج آپ کو کہیں سے نہیں ملے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔